बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज की ताज़ा खबरें। शेख मोहम्मद बिन राशिद की दुबई की सड़कों पर साइकिलिंग। मुत्तहिदा अरब इमारात के नायब सदर और हाकिम दुबई शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मक्तूम की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें वो दुबई के मुख्तलिफ इलाकों में एक ग्रुप के हमरा साइकिल चलाते नज़र आ रहे हैं। हाकिम दुबई ने इस दौरान नमाज मगरिब भी अदा की। लोगों ने इन मनाजिर को अपने मोबाइल कैमरों में कैद किया। याद रहे कि शेख मोहम्मद बिन राशिद वक्तन फ़वक्तन अवाम से मिलने, इनकी ज़रूरियात दरियाफ़्त करने और इन्हें मुल्की क़यादत के साथ अपनाइयत का एहसास दिलाने के लिए इस किस्म की सरगर्मियाँ करते रहते हैं। किसी भी शॉपिंग सेंटर में पहुंचकर आम लोगों के साथ शॉपिंग करने लगते हैं, कभी किसी रेस्टोरेंट जाकर आम ग्राहकों के साथ लंच या डिनर कर लेते हैं। इस मौके पर मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्की इनके साथ यादगारी तस्वीर बनवाने का एहतमाम करते हैं और कभी अपना कोई ऐसा मसला भी हल करा लेते हैं जिसके लिए वो इस किस्म के यादगार लम्हात की तलाश में रहते हैं। इससे कबल शेख मोहम्मद बिन राशिद की मोटरसाइकिल पर तस्वीर भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। अबू ज़हबी में अल मरवा स्ट्रीट में वाक़या एक अपार्टमेंट में आतिश ज़द की। जुमे की रात अबू ज़हबी में अल मामूरा ज़िला अल मरवा स्ट्रीट में वाक़या इमारत की 7वीं मंजिल पर एक अपार्टमेंट में आग भड़क उठी। सिविल डिफेंस की फायर ट्रक जाए वक़ूआ पर पहुंच गए और इलाके को घेरे में ले लिया और आग पर काबू पा लिया गया। आग पर बर वक्त काबू पा लेने की वजह से आग दूसरे अपार्टमेंट्स में नहीं फैल सकी। ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आग लगने की वजह अभी सामने नहीं आई। गैलेक्सी नोट 20 के नए मॉडल्स का मुत्तहिदा अरब इमारात में बेचैनी से इंतज़ार। कीमत 3,549 दिरहम से 4,499 दिरहम के दरमियान होगी। सैमसंग मोबाइल दुनिया भर के मोबाइल्स फ़ोन में अपनी अलग पहचान रखता है। जो लोग सैमसंग फ़ोन के आदी हो जाएं, इन्हें फिर कोई और स्मार्टफोन पसंद नहीं आता। सैमसंग गैलेक्सी के नए मॉडल्स का मुत्तहिदा अरब इमारात में भी बहुत बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा है। सैमसंग गल्फ इलेक्ट्रॉनिक्स की जानिब से बताया गया है कि गैलेक्सी नोट 20 के नए मॉडल्स के लिए लोगों की जानिब से पहले ही ऑर्डर्स दिए जा चुके हैं, जो बहुत बेताबी से नए मॉडल्स को अपने इस्तेमाल में लाना चाहते हैं। सैमसंग गैलेक्सी के नए मॉडल्स अनकरीब सैमसंग ब्रांड्स की दुकानों और ऑनलाइन और ऑफलाइन रिटेल स्टोर्स पर दस्तयाब होंगे। अब तक लोगों की बड़ी गिनती ने इन मॉडल्स के लिए ऑर्डर्स दे रखे हैं। इमारात में 20 अगस्त तक इन नए मॉडल्स के ऑर्डर्स वसूल किए जाएंगे। अगले रोज़ इमारात भर में ये मोबाइल फ़ोन्स दस्तयाब होंगे। गैलेक्सी नोट 20 के मॉडल्स की कीमत 3,459 दिरहम से शुरू होगी, जबकि नोट 20 की कीमत 4,499 दिरहम से शुरू होगी। मुत्तहिदा अरब इमारात में व्लॉगर्स विज़िट वीज़ा में तोसी के हवाले से गलत मालूमात फैलाने लगे। मुत्तहिदा अरब इमारात में व्लॉगर्स की जानिब से विज़िट वीज़ा में तोसी के हवाले से सार्फिन में गलत मालूमात फैलाने का इंकशाफ हुआ है। खलीज टाइम्स के मुताबिक अक्सर व्लॉगर्स अपनी मकबूलियत बढ़ाने की खातिर वीज़ा फ़ीस के हवाले से ऐसी बातें कर रहे हैं जिनका हक़ाइक़ से कोई वास्ता नहीं। अपने सोशल मीडिया चैनल्स की रेटिंग बढ़ाने के लिए टिकटॉक और यूट्यूब पर अक्सर अफराद विज़िट वीज़े के तरीक़ाकार और फ़ीस के बारे में गलत मालूमात ज़ाहिर कर रहे हैं। ये बात इमारात में मौजूद ट्रैवल एजेंट्स की जानिब से बताई गई है। अक्सर व्लॉगर्स की जानिब से दावा किया जा रहा है कि इमाराती हुकूमत ने वीज़ा फ़ीस की अदायगी के लिए रियायती मुद्दत सितंबर तक बढ़ा दी है, जो कि गलत बात है। हुकूमत की जानिब से 10 अगस्त की डेडलाइन मुकर्रर की गई है। इसके अलावा दुबई, अबू ज़हबी और शारजा में वीज़ों की फ़ीस में गलत ज़ाहिर की जा रही है। स्मार्ट ट्रैवल्स के डायरेक्टर रफ़ी अहमद ने बताया कि सोशल मीडिया चैनल्स पर मकबूलियत हासिल करने के लिए वीज़ा पॉलिसी के हवाले से ऐसी गुमराह कुन बातें फैलाई जा रही हैं जिनका मकसद तारकीन को खुश करके अपने चैनल्स को मकबूल तरीन बनाना है। इमारात में फ़ोन कॉल्स और मैसेजेस पर कैश प्राइज़ जीतने की खुशखबरी देकर सार्फिन को लूटने का इंकशाफ। दुबई पुलिस की जानिब से मकामी और तारकीन बशिंदों के लिए ट्विटर अकाउंट पर एक अहम पैगाम जारी किया गया है, जिसमें ख़बरदार किया गया है कि वो कैश प्राइज़ के लालच में ना आएँ। इमारात में बहुत से नौसरबाज गिरोह लोगों की बड़ी रकमें लूट रहे हैं। पुलिस के मुताबिक कोई भी शख्स अपने क्रेडिट कार्ड और बैंक अकाउंट की तफसीलात किसी और पर ज़ाहिर ना करे। अक्सर अफराद मोबाइल फ़ोन्स पर कॉल या टेक्स्ट मैसेज के ज़रिए लोगों को कैश इनामात जीतने की खुशखबरी सुनाते हैं, जिसके बाद वो इन्हें इनामी रकम मुंतकिल करने का झांसा देकर बैंक अकाउंट की तफसीलात या क्रेडिट कार्ड का पिन नंबर हासिल कर लेते हैं।
بعد میں پتہ چلتا ہے کہ ان نوسر بازوں نے اکاؤنٹ یا کریڈٹ کارڈ میں موجود تمام رقم نکلوا لی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ کسی بھی شخص کو اپنے بینک اکاؤنٹ کی خفیہ معلومات ظاہر نہ کریں، نہ کسی مشکوک کال یا میسج کا جواب دیں۔ اکثر نوسر باز کوئی لنک بھی بھیج دیتے ہیں جس پر کلک کرنے سے ان کو صارف کے موبائل فونز میں موجود تمام ڈیٹا تک رسائی حاصل ہو جاتی ہے، جس میں بینک اکاؤنٹ یا کریڈٹ کارڈ کی تفصیلات بھی ہو سکتی ہیں۔ دبئی میں جعلی سفری دستاویزات کی شناخت کرنے والا سمارٹ سسٹم لانچ کر دیا گیا۔ دبئی حکومت نے جعلی ویزوں، پاسپورٹ اور دیگر سفری دستاویزات کی نشاندہی کرنے کے لیے دبئی ای ڈاکومنٹ سسٹم کے نام سے سمارٹ سسٹم متعارف کر دیا ہے۔ اس ڈیجیٹل سسٹم کے باعث دبئی ایئرپورٹ پر اترنے والے مسافروں کی سفری دستاویزات کی بہتر انداز سے جانچ کر کے ان کے اصلی یا جعلی ہونے کا پتہ چل سکتا ہے۔ جنرل ڈائریکٹوریٹ آف ریزیڈنسی اینڈ فارنرز افیئرز ڈپٹی ڈائریکٹر میجر جنرل عبید محیر بن سرور نے بتایا کہ نئے سمارٹ سسٹم کی بدولت سفری دستاویزات کی چند سیکنڈز میں پڑتال ہو سکے گی۔ بتایا گیا ہے کہ اس نئے سسٹم میں دنیا بھر کے ممالک کی جانب سے جاری ہونے والے پاسپورٹس اور دیگر دستاویزات کا ایک ڈیجیٹل انسائکلوپیڈیا شامل کیا گیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ دستاویزات کی جانچ کا یہ سمارٹ سسٹم جنرل ڈائریکٹوریٹ فار ریزیڈنسی اینڈ فارنرز افیئرز کے ماتحت نہیں ہوگا، بلکہ اس کی حیثیت ایک آزاد محکمے کی ہوگی۔ اتحاد ایئر لائنز کو فلائٹ آپریشنز کی معطلی سے $578 ملین کا خسارہ ہوا۔ رپورٹس کے مطابق ایئر لائنز نے سال 2020 میں جنوری سے جون کے آخر تک صرف 35 لاکھ مسافروں نے سفر کیا، حالانکہ گزشتہ سال کے پہلے 6 ماہ میں اتحاد ایئر سے 82 لاکھ افراد نے سفر کیا تھا۔ اس طرح مسافروں کی تعداد میں تقریباً 60% کمی سے اتحاد ایئر کو شدید مالی نقصان سے دوچار ہونا پڑا۔ ایئر لائنز کے مطابق سال کے پہلے 6 ماہ ایئر ٹکٹس کی فروخت سے $1.01 ارب کی کمائی ہوئی۔ بتایا گیا ہے کہ کارگو سروس سے $490 ملین حاصل ہوئے۔ 1 جنوری سے 30 جنوری کے درمیان اتحاد نے $1.67 ارب کمائی۔ ایئر لائنز کو پچھلے سال کے پہلی سماہی کے مقابلے میں دوسری سماہی میں 38% کم آمدنی ہوئی۔ اتحاد ایئر لائنز کے چیف ایگزیکٹو آفیسر ٹونی ڈگلس نے امید ظاہر کی ہے کہ ستمبر تک دنیا کے مزید ممالک میں فلائٹ آپریشن کی بحالی سے مزید پروازیں شروع ہو جائیں گی۔ بے روزگار ہونے والے پاکستانی ورکرز کی بحالی کے لیے حکومتی سطح پر کوششیں تیز۔ حکام کے مطابق خلیجی ممالک میں کرونا وبا کے باعث بے روزگار ہونے والے پاکستانی ورکرز کو واپس لانے کے بجائے حکومت پاکستان نے ان کی نوکریوں پر بحالی کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ وزارت سمندر پار پاکستانیز کے اعلیٰ حکام نے بتایا ہے کہ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، کویت، بحرین اور قطر میں وہ بے روزگار پاکستانی جو وطن واپس نہ آ سکے، ان کی دوبارہ بحالی کے لیے کمپنیوں کے ساتھ حکومتی سطح پر بات چیت جاری ہے۔ اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ کمپنیوں سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ ورکرز کو واپس بھیجنے کے بجائے کم تنخواہ پر دوبارہ رکھ لیں تاکہ بحران ختم ہونے اور حالات کے بہتری کے بعد انہیں ویزا وغیرہ کے لیے پھر سے رقم خرچ نہ کرنا پڑے۔ حکام کا کہنا ہے کہ ایسی صورت میں اگر کسی کی تنخواہ پاکستانی 1 لاکھ روپیہ تھی تو اس کو فی الوقت 60 سے 70 ہزار میں گزارا کرنا پڑے گا۔ بتایا گیا ہے کہ اس حوالے سے ورکرز کو بھی اعتماد میں لینے کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے تاکہ ان کو یہ باور کرایا جائے کہ وہ اس بحرانی کیفیت میں بے روزگاری سے بچنے اور وطن واپسی کے بجائے اپنی نوکری بچائیں۔ پاکستانی ورکرز کے معاملات کو براہ راست دیکھنے والے ایک اعلیٰ افسر نے اردو نیوز کو بتایا کہ اس سلسلے میں وزارتی سطح پر بھی سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، کویت، بحرین اور قطر کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ کمپنیوں کے ساتھ بھی بات چیت جاری ہے۔ امارات میں نجی اسکولوں کی فیس میں کمی۔ ابوظہبی کے نجی اسکولوں نے زیادہ سے زیادہ طلباء کو اپنی جانب راغب کرنے کے لیے 30% تک رجسٹریشن فیس اور آن لائن تعلیم کی صورت میں 50% تک فیس کم کرنے کی پیشکش کی ہے۔ الامارات الیوم کے مطابق ابوظہبی میں ایک اسکول کے پرنسپل نے بتایا کہ نئے تعلیمی سال میں طلباء کی تعداد کم ہے، خصوصاً نرسری میں داخل نہیں لیے جا رہے ہیں۔ نئے داخلوں کے مقابلے میں مختلف اسکولوں سے طلباء کے ٹرانسفر کیسز بڑھ رہے ہیں۔ بہت سارے طلباء کے والدین نرسری میں بچوں کو داخل کرانے سے خوف زدہ ہیں۔ ایک اور رجحان یہ سامنے آ رہا ہے کہ والدین اپنے بڑے بچوں کو ایسے اسکولوں میں داخلہ دلانے کی تگ و دو میں لگ گئے ہیں جہاں فیسیں کم ہوں۔ نجی اسکولوں نے داخلہ لینے والے طلباء کے لیے سوشل میڈیا پر مختلف ترغیباتی پیکیجز کی تشہیر شروع کی ہے۔ سرپرستوں سے کہا جا رہا ہے کہ اگر اسکول میں بھائی اور رشتہ دار داخلہ لیں گے تو انہیں خصوصی رعایت دی جائے گی، رجسٹریشن فیس معاف کر دی جائے گی،
تعلیمی فیس میں رعایت دی جائے گی اور تعلیم مکمل آن لائن ہونے کی صورت میں مزید رعایتیں بھی پیش کی جائیں گی۔